मोहतरम बुजुर्गों और दोस्तों और अजीज साथियों, आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज हम वीडियो बनाएंगे नमाज पढ़ने वालों के लिए नमाज के क्या फ़वाइद हैं और नमाज छोड़ने वालों के लिए नमाज के क्या नुकसानात हैं। आज हम इन्हें इस वीडियो के अंदर आप लोगों के सामने बयान फरमाएंगे। अब हम देखते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान करीम में नमाज का कोई फ़ायदा बयान किया है या नहीं किया है। तो हमने कुरान करीम के अंदर एक आयत देखी जिससे मालूम होता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बहुत बड़ा फ़ायदा नमाज पढ़ने वालों के लिए कुरान करीम में बयान फरमाया है। और अल्लाह ताला ने फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह, ए ईमान वालो तुम मदद तलब करो, मदद मांगो सब्र और नमाज के ज़रिए। तो इससे ये मालूम होता है कि अल्लाह ताला ने ईमान वालों के लिए, मुसलमानों के लिए सबसे बड़ा फ़ायदा नमाज का ये बताया है कि तब भी तुम्हारे ऊपर मुसीबत हो, मशक्क़त हो, कोई परेशानी हो तो फ़ौरन आओ और 2 रकात नमाज अल्लाह की बारगाह में पढ़ो और अल्लाह ताला से मदद तलब करो। जैसा कि सहाबा का तरीक़ा रहा है, जब भी उन्हें कोई मुसीबत या परेशानी पेश आती थी वज़ू करते थे और अल्लाह की बारगाह में 2 रकात नमाज पढ़ते थे और अपने मसले को हल करा लिया करते थे। और हादीस से भी मालूम होता है कि बंदा नमाज में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बहुत ज़्यादा करीब होता है। यानी जो पर्दे बंदे और रब के दरमियान में होते हैं वो तमाम के तमाम ख़त्म कर दिए जाते हैं। तो इससे मालूम होता है कि बंदा नमाज के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बहुत ज़्यादा करीब होता है। तो इससे मालूम हुआ कि सबसे बड़ा फ़ायदा जो ईमान वाले के लिए है वो ये है कि नमाज के ज़रिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मदद तलब की जाए, मदद मांगी जाए। और अब हम अहादीस के अंदर चलते हैं कि अहादीस के अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ फ़वाइद इसके बयान फरमाए हैं नमाज के पढ़ने वालों के लिए या नहीं। तो हम सबसे पहले जाते हैं तो हमें एक हदीस नज़र आती है जिसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो बंदा नमाज का अहतमाम करता है, नमाज पढ़ता है, तो अल्लाह ताला उस पर 5 किस्म के इनामात फरमाते हैं। कितने? 5 किस्म के इनामात फरमाते हैं। पहला इनाम तो ये होता है कि जो बंदा नमाज का अहतमाम करता है उसके रिस्क में कुशादगी कर दी जाती है, उसका रिस्क वसी कर दिया जाता है, उसके रिस्क में जो तंगी होती है वो ख़त्म कर दी जाती है। जो कारोबार में रुकावटें होती हैं, रिस्क में रुकावटें होती हैं, वो नमाज की बरकत से ख़त्म कर दी जाती हैं। और दूसरी, उसके कब्र के अंदर जो उसे आज़ाब होने वाला होता है नमाज न पढ़ने की बिना पर, वो आज़ाब नमाज पढ़ने की वजह से, नमाज की बरकत से ख़त्म कर दिया जाता है। ये लिए मतलब ये हुआ, यानी कब्र का आज़ाब उसको नहीं होगा जो नमाज का अहतमाम करेगा। और नंबर 3, क़यामत के दिन नाम आमाल उसके दाहिने हाथ में दिए जाएंगे। आपने कुरान करीम के अंदर भी बारहा सूरह हाक़ा के अंदर भी आया है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नाम आमाल जिन्हें दाहिने हाथ में दिए जाएंगे उनको बशारत सुनाई है कि वो खुशो खुरम होते हुए फिरेंगे। यानी जिन लोगों के नाम आमाल दाहिने हाथ में आएंगे समझ लो वो नजात पा गया। तो इससे क्या मालूम होता है कि नमाज की एक बरकत ये भी होगी कि मोमिनीन को नाम आमाल दाहिने हाथ में दिए जाएंगे। और चौथा इनाम ये होगा कि पुलसिरात से वो बिजली की तरह गुजर जाएगा। जिस तरीके से एक तार के अंदर अगर तार बिजली में लगा दिया जाए तो बिजली बहुत तेज़ी के साथ गुजरती है, इसी तरीके से वो आदमी यानी नमाज पढ़ने वाला पुलसिरात से बिजली की तरह गुजर जाएगा। और नंबर 5, उसके हिसाब किताब में आसानी कर दी जाएगी, यानी बहुत आसान हिसाब किताब उसका होगा। तो मेरे दोस्तों, इससे मालूम होता है कि नमाज के पढ़ने के बहुत फ़वाइद हैं। अहादीस के अंदर भी बहुत सारे बयान की गए हैं, लेकिन चंद मैंने आप लोगों के सामने रख दिए हैं जिससे मालूम हो जाए कि नमाज पढ़ने वालों के लिए, नमाज का अहतमाम करने वालों की अल्लाह ताला ने कितने फ़वाइद रखे हैं। और नमाज ना पढ़ने वालों के लिए नुकसानात भी बहुत सारे हैं। वो नुकसानात कितने हैं
ہم آپ کے سامنے یہ حدیث ہم نے بیان کی ہے، جس میں فوائد بیان کیے گئے ہیں، اسی حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نقصانات بھی بیان فرمائے ہیں کہ جو آدمی نماز کا اہتمام نہیں کرتا، نماز چھوڑ دیتا ہے اور نماز کو کچھ نہیں سمجھتا، اس پر 15 قسم کے نقصانات ہیں، اس کے اوپر 15 قسم کے نقصانات ہیں: 5 دنیا کے اندر، 3 موت کے وقت، 3 قبر میں، اور 3 قبر کے بعد۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا کے اندر اس پر کیا کیا نقصانات ہوتے ہیں۔ سب سے پہلا نقصان تو یہی ہوتا ہے اس کی زندگی کے اندر سے برکتیں ختم کر دی جاتی ہے، یعنی کاروبار میں برکت نہیں ہوتی، زندگی میں برکت نہیں ہوتی، اولاد میں برکت نہیں ہوتی، اس کی برکتیں ختم کر دی جاتی ہیں۔ اور دوسرا نقصان یہ ہوتا ہے کہ جو نیک بندوں کے چہرے پر جو نور ہوتا ہے، وہ نور نماز نہ پڑھنے والے کے چہرے سے ختم کر دیا جاتا ہے، وہ مسلمان اور مؤمنین لگتا ہی نہیں۔ اور تیسرا، جو نیک لوگ دعا مانگتے ہیں اس دعا میں اس کا کوئی حصہ نہیں ہوتا۔ جو نیک لوگ دعا مانگتے ہیں، نماز نہ پڑھنے والے کا ان کی دعاؤں میں کوئی حصہ نہیں ہوتا۔ نمبر 4، اس کی کوئی دعا قبول نہیں کی جاتی۔ یہ سب سے بڑا نقصان ہے کہ نماز نہ پڑھنے والے کی دعا قبول نہیں کی جاتی، رد کر دی جاتی ہے۔ تو میرے محترم بزرگوں اور دوستوں، اور 5واں جو ہے، اس کے رزق کے اندر تنگی کر دی جاتی ہے، اس کے رزق میں تنگی ہو جاتی ہے۔ تو یہ 5 وہ نقصانات ہیں جو دنیا کے اندر اللہ رب العزت سے دیتے ہیں، اور 3 نقصانات موت کے وقت ہوتے ہیں۔ پہلا نقصان جو موت کے وقت ہوتا ہے وہ ہوتا ہے کہ وہ ذلت کی موت مرتا ہے، اور نمبر 2، پیاسا مرتا ہے، اتنی شدت کی پیاس ہوتی ہے کہ اگر اس وقت اسے پورا سمندر بھی پلا دیا جائے تو وہ سمندر بھی اسے کم پڑ جائے، اور نمبر 3، بھوکا مرتا ہے۔ تو میرے دوستو، یہ موت کے وقت کے نقصانات ہیں۔ تو اللہ رب العزت سے ہمیں پناہ مانگنی چاہیے ان نقصانات سے کہ اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے۔ قبر کے اندر 3 نقصانات کیا ہیں؟ پہلا نقصان تو یہی ہے کہ اس کی قبر کے اندر آگ جلا دی جائے گی۔ اس کی قبر کو نمبر 2، اس کی قبر کو اس قدر بھینچ دیا جائے گا کہ اس کی دائیں پسلیاں بائیں پسلیوں میں اس طریقے سے مل جائیں گی جیسے کہ دونوں ہاتھوں کی انگلیوں کے ایک دوسرے میں ڈال دیا جائے۔ نمبر 3، اس کے اوپر ایک ایسا سانپ، ایک ایسا اژدہا مسلط کر دیا جاتا ہے جس کی آنکھیں بجلی کی طرح ہوتی ہیں اور آواز بادلوں کی گرج کی طرح ہوتی ہے، اور اس کے پنجے اتنے بڑے ہوتے ہیں کہ اگر آدمی ایک دن لگاتار چلے تو تب اس کے ختم پر پہنچے۔ اور بہت سارے حدیث کے اندر اس کی باتیں بیان کی گئی ہیں کہ ایسا ہوگا ویسا ہوگا، لیکن جو مین ہے وہ میں نے آپ کے سامنے بتا دیا کہ اژدہا کس طریقے کا ہوگا۔ تو ہمیں تو اللہ رب العزت سے پناہ مانگنی چاہیے اور نماز کا اہتمام کرنا چاہیے۔ اور قبر کے بعد جو 3 عذاب ہوں گے وہ ہوں گے کہ اس کے حساب میں سختی کر دی جائے گی۔ کیا کر دی جائے گی؟ عذاب میں سختی کر دی جائے گی، سخت عذاب لیا جائے گا، اور اسے قیامت کے دن رسوا کیا جائے گا۔ کیا کیا جائے گا؟ رسوا کیا جائے گا۔ اور نمبر 3، اس پر اللہ کا غضب ہوگا، اللہ کا غضب ہوگا، اور اسے جہنم میں داخل کر دیا جائے گا۔ تو اس لیے میرے دوستو، اللہ رب العزت سے پناہ مانگنی چاہیے کہ اللہ تعالی ہمیں نماز کا اہتمام فرمانے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ان نقصانات سے بچائے، اور نماز نہ پڑھنے والوں میں ہمیں شامل نہ کرے۔ یا اللہ ہم سب کو نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے محترم بزرگ اور دوستو، یا اللہ رب العزت نے ہمیں نماز کا حکم دیا ہے تو ہم نماز کا اہتمام کریں، اس کے فوائد کو سامنے رکھتے ہوئے، اس کے نہ پڑھنے کے نقصانات کو سامنے رکھتے ہوئے نماز کا اہتمام کریں۔ اللہ رب العزت سے دعا کریں اللہ تعالی عمل کی توفیق عطا فرمائے۔